बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मुबारक अली और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन कराम, आज मुस्लिम लीग नून का नवाज शरीफ की क़यादत में पहला हाफिज़ाबाद में एक पावर शो था। सोशल मीडिया पर कुछ खबरें गर्दिश कर रही हैं कि ये एक बहुत बड़ा पावर शो था, और कुछ ये भी खबरें गर्दिश कर रही हैं कि आवाम जो है वो बिल्कुल भी नहीं थी। तमाम तर जो तफसीलात हैं इस व्लॉग में आपके सामने रखेंगे, जो प्रूफ है वो भी आपके सामने रखेंगे। फी बंदे को कितने हज़ार रुपए दिए गए, उसके बाद जो घी की बाल्टियाँ हैं, जो घी है वो दिया गया और कब दिया गया, किस जलसे में दिया गया, वो भी आपके सामने रखेंगे। और जो आवाम है उनकी तादाद कितनी थी, और नवाज शरीफ ने तकरीर किस तरह की, क्या मतलब लुब्बे लबाब था, तमाम तर तफसीलात इन शॉर्ट और विद प्रूफ इस व्लॉग में आपके सामने रखेंगे। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आपको बर वक्त नोटिफिकेशन में मिल सके। नाज़रीन कराम, जब नवाज शरीफ इस पाकिस्तान में तशरीफ़ लाए थे लंदन से, तो उन्होंने आते ही लाहौर में एक जलसा आम से ख़ताब किया था। और उस जलसे में कितने लोग थे और उन्होंने किस तरह की तकरीर की, क्या उन्होंने कहा, क्या नहीं कहा, तमाम तर आप जानते हैं। मैं मतलब उस हवाले से अपनी राय नहीं नहीं दूंगा कि वो एक कामयाब तरीन जलसा था या नाकाम जलसा था, क्या था। उसके बाद उकाड़ा में जो नवाज शरीफ मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने वहाँ ख़ताब किया, पाकिस्तान के एक प्रोमिनेंट सहाफ़ी हैं तारिक मतीन साहब, उनका व्लॉग अभी तक भी यूट्यूब पर पड़ा है। उनका मुताबिक कि उस जलसा में, बल्कि इस हवाले से मुख्तलिफ जो वीडियोज़ हैं सोशल मीडिया पर वायरल हैं, टॉप ट्रेंड रही ट्विटर पर, कि जो उस जलसा में फी बंदे को 1 किलोग्राम जो घी है वो तकसीम किया गया। अगर कोई फैमिली आती है तो उसको 5 किलो वाली जो बाल्टी है घी की, वो दी गई। यानी कि पहले आप सुनते थे कि आलू वाले और सॉरी कीमे वाले नान, आलू वाले नहीं, कीमे वाले नान, और उसके बाद बिरयानी की प्लेटें, फिर हुंडा 125 की बारी आई। अब घी की जो बात है वो आ चुकी है। यानी कि अब उकाड़ा का जो जलसा है उसमें आवाम किस तरह की थी। मरियम नवाज शरीफ साहबा जो हैं, उनके जो जितने भी बैनर्स वहाँ पर आवेजा थे, सिर्फ और सिर्फ वहाँ के जो MNAs थे, MPs थे, उनके चेहरे पर नहीं, सिर्फ और सिर्फ मरियम नवाज शरीफ के चेहरे पर जो कालक है वो माल दी गई। बैनर्स की बात कर रहा हूँ। अब वो जलसा अब कामयाब था या फलाब था, वो अब आप फैसला कर लीजिए। उसके बाद आज 18 तारीख है, हाफिज़ाबाद में नवाज शरीफ की क़यादत में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का जलसा था। मेरे कायद नवाज शरीफ ने उस जलसे में तकरीबन 10 मिनट की तवील तरीन, मैं कह सकता हूँ कि उन्होंने तकरीर की, ख़ताब किया, और उस ख़ताब का जो लुब्बे लुबाब है वो आपके सामने रखते हैं। नवाज शरीफ ने 2017 से शुरू किया कि मुझे क्यों निकाला। मेरे काई ने कहा कि 2017 में मुझे पाकिस्तान से क्यों निकाला, क्यों लंदन भेजा गया, क्या वजह थी। अगर मुझे ना निकाला जाता तो पाकिस्तान मजबूत होता, पाकिस्तान जो है इसकी जो माशी हालत है वो बेहतरीन होती। ये इन्होंने मुझे नहीं निकालना था। उसके बाद नवाज शरीफ साहब ने मजीद कहा कि हमने मोटरवेज बनाई। उन्होंने जो एटमी धमाके की उसका हवाला दिया। उन्होंने कहा कि हम जो हैं वो मई वाले हैं, 28 मई वाले, 9 मई वाले नहीं हैं। 9 मई अब क्या हुआ क्या नहीं हुआ, 28 मई को क्या हुआ क्या नहीं हुआ, आप जानते हैं। उसके बाद इस तरह था। और जो नवाज शरीफ साहब हैं वो घबराए हुए थे। मतलब एक बंदा होता है ना कि तकरीर करता है, पता चलता है कि तकरीर कर रहा है, और जब तकरीर कर रहे थे, उससे तकरीर करने से पहले उन्होंने कहा कि पहले मैं तकरीर करूंगा, फिर मरियम नवाज जो है वो तकरीर करेंगी। क्यों? वो इसलिए कि वो अपने बाद जो है वो अपना जो जानशीन देखना चाहते हैं, वो मरियम नवाज शरीफ साहिबा को देखना चाहते हैं। मेरे कायद ने मजीद कहा कि
ایران نے پاکستان پر حملہ کیا اور پاک فوج نے اس کا بھرپور انداز میں دفاع کیا، یہ انہوں نے کہا۔ اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ موٹر ویز ہم نے بنائی، اور انشاءاللہ تعالیٰ انہوں نے کہا کہ اگر میں وزیر اعظم بنا، اقتدار میں آیا، اقتدار ہمیں ملا، تو میں انشاءاللہ تعالیٰ حافظ آباد سے موٹر وے جو ہے وہ گزاروں گا۔ اور انہوں نے پوچھا کہ حافظ آباد کی جو عوام ہے وہ جب یہاں سے لاہور جاتی ہے تو کتنے گھنٹوں میں جاتی ہے، یعنی کہ طویل ترین وہ سفر ہے، فار ایگزامپل 3-4 گھنٹوں کا، تو وہ کتنے گھنٹوں میں آپ موٹر وے کے ذریعے جاتے ہیں؟ تو وہاں بیٹھے کسی نے بتایا کہ 1 گھنٹے 2 گھنٹے میں ہم پہنچ جاتے ہیں۔ تو کلیپنگ کی گئی۔ اس کے بعد نواز شریف جو ہیں انہوں نے کہا کہ جو لاہور کو ہم نے فیسلٹیز دی ہیں وہ انشاءاللہ تعالی ہم حافظ آباد کو بھی دیں گے۔ یہ بھی کہا گیا کہ مطلب جب شہباز شریف جو کہتے تھے کہ ہم جو لاہور ہے اس کو پیرس بنائیں گے، اب دیکھ لیں حافظ آباد پیرس بنتا ہے؟ نہیں بنتا، البتہ یہ ان کے بھائی کا بیان تھا۔ اس کے بعد یہ جلسہ گاہ کی ایک چھوٹی سی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہے کہ اس جلسہ گاہ میں جو لوگ ہیں وہ کتنے موجود تھے، کتنی تعداد تھی، کرسیاں خالی تھی یا نہیں تھی۔ یہ چھوٹا سا کلپ ہے، آپ یہ دیکھیے گا۔ جی ناظرین اکرام، آپ نے یہ چھوٹا سا کلپ ہے، آپ نے دیکھ لیا ہے عوام کی تعداد کتنی تھی۔ اب یہ جلسہ کامیاب تھا یا نہیں تھا یہ فیصلہ آپ نے بذات خود کرنا ہے۔ اس کے بعد اکاڑا میں گھی جو ہے وہ تقسیم کیا گیا، لیکن یہاں کچھ الگ ہی دیکھنے کو ملا۔ یہاں پر فی بندے کو 2500 روپیہ جو ہے وہ دیا گیا۔ ایک صحافی ہیں، وہ ایک پاکستانی شہری سے سوال کر رہے ہیں کہ آپ کو اس جلسے میں آنے کے لیے کتنے پیسے دیے گئے؟ تو انہوں نے کہا کہ 2500 دیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ آپ قسم جو ہے وہ اٹھا سکتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ حلفاً مجھے 2500 روپیہ دیا گیا۔ یہ ویڈیو ہے، آپ یہ دیکھیے گا۔ کیا آتے کی جی فلیکس جھنڈا بھی ہے؟ ہاں جی تے گئے تھے جلسے تے؟ ہاں جی کنے پیسے ملے جی؟ ہاں جی کی 2500 2500 روپیہ؟ ہاں جی قسم چوک قسم چاہ گیا نا، نہیں صحیح دس، اللہ دی قسم ہے۔ 2500 ملیا؟ ہاں جی اچھا جی، ہاں جی چھا گیا یار تو جی ناظرین کرام، آپ نے یہ چھوٹا سا ایک اور کلپ جو ہے وہ دیکھ لیا ہے۔ ثبوت جو ہے وہ میں آپ کو ساتھ ساتھ پیش کر رہا ہوں۔ یہ نہ مجھے کوئی کہے کہ آپ تحریک لبیک کے سپورٹر ہیں، پی ٹی آئی کے سپورٹر ہیں، نون لیگ کے سپورٹر ہیں، پیپلز پارٹی کے سپورٹر ہیں یا دیگر جماعتوں کے، نہیں۔ جو سوشل میڈیا پر ہے یا جو دیکھا، جو حقائق ہیں وہ آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں۔ پاکستان کے ایک پرومیننٹ صحافی ہیں عمر دراز گوندل صاحب، ان کا بھی ایک چھوٹا سا کلپ باقاعدہ اس حوالے سے ان کا پورا ولاگ ہے جو ان کے یوٹیوب چینل پر پڑا ہے۔ یہ ایک چھوٹا سا کلپ ہے ان کا جو سوشل میڈیا پر وائرل ہے۔ عوام جب نواز شریف میرے قائد جو ہیں اس جلسہ گاہ میں تشریف لائے بذریعہ ہیلی کاپٹر، تو تعداد کتنی تھی، کتنے لوگ جو ہیں وہ وہاں موجود تھے، کیا وہاں کے مناظر تھے، یہ چھوٹا سا کلپ ہے، یہ بھی آپ دیکھیے گا۔ مسلم لیگ نون کا نواز شریف کی قیادت میں پہلا انتخابی جلسہ تھا۔ یہ اسٹیڈیم ہے، میں آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ اگر یہاں سے شروع کریں تو ادھر سے اگر آپ دیکھیں گے یہ ایک حصہ یہاں سے لے کے اس دیوار تک یہ خالی رکھا گیا، یہ آپ نے پنڈال سے جایا اور اس طرف آگے ہیلی کاپٹر تھا، اتنا ہی حصہ اس طرف خالی ہے، یعنی آپ نے جلسہ کا پورا اسٹیڈیم نہیں بنایا، نمبر 1۔ نمبر 2، یہ میڈیا کنٹینر میں میں کھڑا ہوں، یہ ساری جگہ اسے خالی رہی، خواتین والا پنڈال بھی آپ اس طرح سے بھر نہیں سکے۔ اس کے بعد میاں نواز شریف کی تقریر تھی، لگتا یہ ہے کہ نواز شریف کی تقریر میاں صاحب کا گلا پہلے ہی بیٹھا ہوا تھا، گلا ساتھ نہیں دے رہا تھا۔ میاں صاحب نے انتہائی مختصر تقریر کی اور اس میں کوئی نئی لائن نہیں تھی۔ کیا انتخابی جا رہا تھا، کیا ووٹر کے لیے کچھ نیا تھا؟ زیرو۔ اس کے بعد ہاں ایک ضرور ہوا کہ جب سارا افضل طارق نے مریم نواز کو بلانے کی بات کی تو
जी नाज़रीन इकराम, ये छोटा सा क्लिप था उमर दराज गोंदल साहब का, जो कि पाकिस्तान के प्रोमिनेंट सहाफ़ी है। उनका ये क्लिप था। जो उन्होंने कहा वो आपने सुन लिया है। ये एक छोटा सा क्लिप है जो आपके सामने रखा है। जो तफसीलन उनका क्लिप है, व्लॉग है, इस हवाले से उनके यूट्यूब चैनल पर पड़ा है। आप उसको भी देख सकते हैं, सुन सकते हैं। डॉन न्यूज़ के मुताबिक जो है लाहौर वाला जलसा, उसमें रूह ही नहीं थी। अब रूह किसको कहते हैं, रूह क्या होती है, वो भी आप जानते हैं। यानी कि उकाड़ा का जलसा, उसका भी जो मंजर है थोड़ा सा वो आपके सामने रखा। लाहौर वो भी। उसके बाद हाफिज़ाबाद में नवाज शरीफ मेरे कायद की क़यादत में ये पहला जलसा था पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का। इसके क्या हकाइक हैं, जो सबूत आपके सामने रखे हैं वो भी। अब जलसा जो है वो कामयाब था या नहीं था, ये फैसला आपने बज़ाते खुद करना है। इस हवाले से अपनी कीमती राय से कमेंट बॉक्स में ज़रूर आगाह कीजिएगा। इसी के साथ दीजिए इजाज़त, मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक अपना और अपने साथ जुड़े प्यारों का ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।